अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। पाकिस्तान भर में जी चांद रात मनाई जा रही है। खान के खिलाड़ी इस वक्त सड़कों पर निकले हुए हैं, पीटीआई के झंडे उठाए हुए हैं और कैदी नंबर 804 के हक में नारे लगाए जा रहे हैं। पाकिस्तान में कोई भी अहम मौका हो, खान के बगैर अब वो मौका, वो इवेंट नामुकम्मल समझा जाता है। अगरचे पुलिस, अशराफिया, बदमाशिया, फार्म 47 की हुकूमत, ताकतवर हल्के हर मुमकिन कोशिश करती है कि टीवी चैनलों पर ब्लैकआउट कर दिया जाए, क्रैकडाउन किया जाए, गिरफ्तारियां की जाएं, कंटेनर लगाए जाएं, कोई भी अहम मौका हो पहले से ही दफा 144 नाफज कर दी जाती है। लेकिन इमरान खान के खिलाड़ी हर मौके पर यह साबित करते हैं कि वो कैदी नंबर 804 के साथ खड़े हुए हैं। अब देखते हैं कि अगरचे पीटीआई ने ऐलान कर रखा है, जुनेद अकबर ने, कि ईद के तीनों दिन हम अडयाला के बाहर मनाएंगे, अडयाला के बाहर धरना देंगे। लेकिन जो इस वक्त पीटीआई के अंदर सूरत हाल हुई है, तो शायद मुश्किल हालात हों, ताकतवर हल्कों की जानब से भी धमकियां, मुसलसल धमकियां आई कि मार पड़ेगी, सख्त मार पड़ेगी अगर आपने अडयाला की तरफ मुंह भी किया। लेकिन खास तौर पर देखें, एक तो जो काटलिंग के अंदर, वो जो मर्दान के अंदर हुआ, और जो उस पर गंडापुर का रद्द-ए-अमल आया, जो बैरिस्टर सैफ का आया, और उसके बाद मुख्तलिफ टोटों को इस्तेमाल किया गया। उन्होंने कहा कि यह झूठा बयानिया है कि सिविलियन मारे गए हैं। भला वहां पे सिविलियन का क्या लेना देना? अगर वो तो आम लोग थे भी जिनके पास हथियार नहीं थे, तो वो उन्हीं दहशतगर्दों के रिश्तेदार थे, उन्हीं दहशतगर्दों के बच्चे होंगे, उन्हीं दहशतगर्दों की बीवी होगी, या उन्हीं दहशतगर्दों के। तो लिहाजा ये सारे दहशतगर्द ही थे, कोई भी सिविलियन या कोई भी मासूम बंदा नहीं मारा गया। जो टोटो का बयानिया है वही अली अमीर गंडापुर का बयानिया है, वही बैरिस्टर सैफ का बयानिया है। और अब तो राना सनाउल्लाह, यानी पहले तो वो सारे टोटो को इस्तेमाल किया जा रहा था ना, मैं कल से देख रहा हूं, गरीदा फारूकी एंड कंपनी, इस तरह के लोग वो कह रहे हैं ये क्या सारे दहशतगर्द थे, कोई भी मासूम नहीं था। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि वहां पर दहशतगर्द थे, मुसद्दका मालूमात की बुनियाद पर कार्रवाई की गई और दहशतगर्दों के खिलाफ की गई। अगर दहशतगर्द अपने बीवी बच्चों के साथ दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी करेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यानी कोई जंगों के भी असूल होते हैं, जंगों के भी असूल होते हैं। बच्चों को नहीं मारा जाता जंग में, दुश्मन होते हैं ना, मारने के लिए आए होते हैं। बच्चों को नहीं मारा जाता, जानवरों को नहीं मारा जाता, दरख्तों तक को नहीं काटा जाता, पानी बंद नहीं किया जाता, चाहे दुश्मन हो, पानी बंद नहीं किया जाता, औरतों पर हाथ नहीं उठाया जाता। तो दुनिया की हर जंग के असूल होते हैं। अगरचे दहशतगर्दों ने कोई भी असूल नहीं रखा हुआ, दूसरी तरफ से जो दहशतगर्द है ना, ख्वारिज, उन्होंने कोई असूल नहीं रखा। वो बच्चों को भी मारते हैं, औरतों को भी मारते हैं, वो मस्जिद भी नहीं देखते, वो तरावी भी नहीं देखते, वो जनाजा भी नहीं देखते। लेकिन जाहिर है रियासतों के असूल होते हैं। और यहां पे उन्होंने कहा कि बस जो भी थे वो मासूम नहीं थे, चिरवाए भी थे तो वो भी दहशतगर्दों की हमायती ही थे। अच्छा छोड़ दे, ये वाकया हो गया और इससे बड़ा धचका लगा पीटीआई को। और जाहिर है कोशिश यही है कि इमरान खान को, पीटीआई को केपीके के अंदर जो गाड़ है उसको कमजोर किया जाए। आप जरा आज तमाशा चेक करें, ईद उल फितर चांद नजर आ गया, और इस दफा तो यानी वो रूअत हाल कमेटी वाला लंबा तमाशा भी नहीं चला। फौरी तौर पे अफ्तार के फौरी बाद चांद जो है वो बड़ा साफ पूरे पाकिस्तान के अंदर ही तकरीबन देखा गया। अमूमन जो है वो बड़ा लंबा चौड़ा चलता है। अच्छा वो हो गया। उसके बाद गंडापुर की एक वीडियो आई कि गंडापुर साहब डेरा इस्माइल खान जा रहे हैं ईद मनाने के लिए। जाहिर है उनका आबाई इलाका है, उनका हक बनता है कि अपने वो हल्के के अंदर जाए, अपने इलाके के अंदर ईद मनाए। लेकिन अगर जाके आप गंडापुर का काफिला चेक करें ना, वो जो वीडियो इस वक्त जारी हुई है कि गंडापुर डेरा इस्माइल खान पहुंचे, गाड़ियां ही गाड़ियां, पुलिस के स्क्वाड जा रहे हैं, गाड़ी पर गाड़ी, गाड़ी पर गाड़ी, गाड़ी पर गाड़ी। उसके बाद बड़ी गाड़ियां गंडापुर की, और दरमियान में कारें, पीछे पुलिस, गाड़ियां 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 गाड़ियां। अब आप कहेंगे तो और क्या करें, पैदल सफर करें। वज़राए आलों का यही प्रोटोकॉल होता है। वजीर आला है ना, कोई सड़क छाप तो नहीं है ना कि अकेले ही निकल पड़े, आल्टो के अंदर चोट जाए, 70 पर तो नहीं वो जाएगा ना। वजीर आला है भाई, उसकी सिक्योरिटी है, उसका प्रोटोकॉल है। लेकिन इतना बड़ा प्रोटोकॉल
اگر سیکیورٹی اور وہی روایتی طریقہ کار ہے تو پھر پی ٹی آئی یا عمران خان کا بیانیہ تو بڑھ گیا. عمران خان کا بیانیہ کیا ہے؟ عمران خان کا نیریٹو یہ پروٹوکول، بڑے بڑے ہوٹر اور بڑے بڑے کونوائز نہیں ہے. یہ عمران خان کا نہیں بیانیہ. عمران خان نے یہ والی پالیٹکس نہیں کی. عمران خان نے روایتی پالیٹکس کی نفی کی ہے تو اس کی سپیس بنی ہے. ورنہ عمران خان کسی نواب افکال آباد کا بیٹا تو نہیں ہے، یا کسی بھٹو کا رشتہ دار تو نہیں ہے کہ جس کو وراثت میں ملی ہو سیاست. نہیں، اس نے سپیس بنائی ہے جو تمام آرڈز تھے، جو ٹیپیکل طریقہ کار تھا، اس کے خلاف جا کے. لیکن گنڈا پور قیدی نمبر 804 کی 28 سالہ محنت پر دونوں ہاتھوں سے پانی پھیر رہا ہے. وہ کوشش کر رہا ہے کہ عمران خان کی لیگیسی، عمران خان کی روایت، عمران خان کے اصول تار تار کر دی جائے. اتنا بڑا پروٹوکول. چلے آپ کی سیکیورٹی ہے، آپ 5 گاڑیوں میں چلے جائیں، 10 میں چلے جائیں. اگر آپ کو بہت زیادہ پروٹوکول 10 میں، کیا آپ 25 30 گاڑیوں کے اندر جا رہے ہیں؟ نہیں، تماشا ہی ہے نا کہ گنڈا پور سا ہٹو بچوں، ہٹو، پیچھے ہٹ جاؤ. بادشاہ سلامت بالوں اور بڑی بڑی مونچھوں کے ساتھ آ رہے ہیں، ہٹو بچوں، پیچھے ہٹ جاؤ. تماشا. مریم نواز پہ تنقید کرو، آپ لوگ تالیاں بجاتے ہیں کہ خان کیا یہ کوئی مغل خاندان ہے. بلاول پہ کرو، آپ کہتے ہیں ہاں. یہ گنڈا پور کا تماشا چیک کریں. مطلب گنڈا پور کے ابا جی فوج کے اندر تھے، کوئی فوج کے اندر جرنیل بھی نہیں تھے. کوئی گنڈا پور کے ابا جی سابق گورنر نہیں تھے کہ آپ کہیں کہ بڑا روایتی سیاستدان ان کے خاندان میں یہی ہوتا ہوا ہے. نہیں، نیا پروٹوکول ملا نا. تو رہتا جب کم ظرف کو پروٹوکول مل جائے، کوئی عہدہ مل جائے، وہ کیا کہتے ہیں ناچ کے گھنگرو توڑنا. تو پھر وہی کام ہو رہا ہے. عمران خان کی وہ جو ساری محنت ہے اس پر دونوں ہاتھوں سے پانی پھیرا جا رہا ہے. اچھا جی، دوسری طرف جو دھرنا اس وقت لکپاس کے اندر جاری ہے بلوچستان میں، اس سے 2 خبریں. ایک تو یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر تحریک انصاف بلوچستان کے وفد کے صدر داؤد شاہ کاکڑ کی قیادت میں سردار اختر مینگل سے ملاقات، تحریک انصاف کی جانب سے دھرنے کی مکمل حمایت کا یقین دلایا گیا اور ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ سمیت بلوچ خواتین کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا. اس سے پہلے جے یو آئی فے والے بھی اختر مینگل صاحب کے دھرنے کے اندر پہنچے تھے، لہٰذا آج پی ٹی آئی والے بھی ان کے دھرنے میں پہنچے ہیں. اور پھر لکپاس دھرنے میں نماز عید، کیونکہ کہا تھا مینگل صاحب نے کہ ہم عید یہاں پر ہی منائیں گے، ہم دھرنا ختم نہیں کریں گے. تو لہٰذا خبر یہ کہ لکپاس دھرنے کے مقام پر کل یعنی اب صبح 9:40 پر نماز عید ادا کی جائے گی. بلوچستان بھر بالخصوص قریبی اضلاع کو نماز عید کی ادائیگی کے لیے لکپاس بلا لیا گیا. اور وہ خود کا شملہ بھی کل ہوا تھا، ظاہر سیکیورٹی کے مسائل بھی ہیں. بہرحال 9:40 پر نماز عید جو ہے وہ ادا کی جائے گی. اور اس وقت بلوچستان کی صورتحال کیا ہے؟ خبر یہ ہے بلوچستان کے 4 اضلاع میں مختلف شاہراہوں پر ہر قسم کے سفر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. نوٹیفیکیشنز کے مطابق یہ پابندی ہر قسم کی پبلک اینڈ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ پر تا حکم ثانی عائد رہے گی. پابندیاں گوادر، ضلع موسیٰ خیل، ضلع ذوب اور ضلع کھچی میں لگائی گئی ہیں. یعنی اس سے پہلے بھی ایک ٹریول ایڈوائزری جاری ہوئی تھی کہ رات کے وقت کوئی پبلک ٹرانسپورٹ نہ نکلے. اب ریاست کی ریٹ کا اندازہ خود لگا لیں کہ ٹریفک پوری اضلاع پر پابندی لگا دی گئی، بھائی خبردار کوئی بھی باہر نہ نکلے، کیونکہ وہاں پہ وہ بی ایل اے اور دیگر جو شرک پسند تنظیمیں ہیں ان کی پوزیشن جو ہے بڑی مضبوط ہو چکی ہے. تو ایسی صورتحال میں تو اپنے لیے مسائل نہیں کھڑے کرنے چاہیے، ریلیز کر دیں جن کو پکڑا ہوا ہے سیاسی قیدی، یا جو دھرنے والے ہیں ان کو احتجاج کرنے کی اجازت دیں اور احتجاج کریں واپس جائیں. تو مزید مسائل کم کرنے چاہیے نا اپنے لیے کہ یہ اس کو کام کرنے، دھرنے کو ختم کریں، جو احتجاج ہو رہے ہیں ان کو ختم کریں تاکہ فوکس ہو سکے بی ایل اے پہ، فوکس ہو سکے دہشت گردوں پہ. لیکن نہیں، ہم نے انا اور ضد پر چلنا ہے. صاحب یہ تماشا رہے گا. بہرحال جی، پاکستان کے اندر تمام اور پاکستان سے باہر جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو عید الفطر کی مبارک ہو. پاکستان زندہ باد.